नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 1 मई था 15 मई 2025 के फोर्थ नाइट 15 यौमिया सफ़ा बैतुलमाल की खिदमात पर एक नज़र। सफ़ा बैतुलमाल के ज़ेर एहतमाम गुज़िश्ता 15 दिनों के दौरान मजमूई तौर पर 11 लाख रुपये मालियती खिदमात की अंजाम दही। सफ़ा बैतुलमाल से 243 गुरबा व मसाकीन में 3,54,000 रुपये वज़ाइफ की तक़सीम। सफ़ा बैतुलमाल के ज़ेर एहतमाम 18 यतीम बच्चों की किफ़ालत और इनकी तालीमी इमदाद पर 2,47,000 रुपये खर्च। सफ़ा बैतुलमाल से 32 मुस्तहक़ व नादार तलबा व तालिबात की 88,000 रुपये तालीमी इमदाद की गई। 6 मुस्तहक़ व नादार मरीज़ों की 55,000 रुपये से हंगामी तिब्बी इमदाद। 8 ज़रूरतमंद मुस्तहक़ बेवा ख़वातीन के दरमियान 24,000 रुपये वज़ाइफ की तक़सीम। गोलकुंडा में कुतुबशाही स्किल्स डेवलपमेंट हब की जारी तामीर पर इन 15 दिनों में 48,000 रुपये खर्च। सफ़ा बैतुलमाल के ज़ेर तमाम कायम सफ़ा क्लिनिक, आपदा क्लिनिक और सफ़ा डेंटल क्लिनिक किशनबाग पर इन 15 दिनों में मजमूई तौर पर 1,040 मरीज़ों की तशख़ीस और इलाज। सफ़ा बैतुलमाल से जारी इमदाद या अदा की गई रकूमात के लिए सर्वे का मजबूत निज़ाम, जिसके तहत इन 15 दिनों में 308 ख़ानदानों का किया गया सर्वे। सफ़ा बैतुलमाल के ज़रिए तमाम टॉस SSC के तहत सप्लीमेंट्री के बाद कामयाब होने वाले 42 तलबा व तालिबात के दरमियान शॉर्ट और लॉन्ग मेमो की तक़सीम। सफ़ा बैतुलमाल के ज़रिए तमाम मुतफ़र्रिक़ खिदमात की अंजाम दही के साथ साथ दीगर रिफ़ाही फ़लाही इदारों के इश्तिराक से मुख्तलिफ शोबाजात में खिदमात की अंजाम दही। अब ख़बरों की तफसील। सफ़ा बैतुलमाल के ज़ेर तमाम तालीमी इमदाद, तिब्बी इमदाद, मुस्तहक़ गरीब ख़ानदानों की इमदाद, यतीमों की किफ़ालत और मुस्तहक़ घरानों की शादियों वगैरह पर इन 15 दिनों में 11 लाख रुपये खर्च किए जा चुके हैं। अलावा मुख्तलिफ मौक़े से मुख्तलिफ मकामात पर सफ़ा बैतुलमाल की जानिब से ठेला बंडियों, सिलाई मशीनों, प्रोडक्शन यूनिट्स, मेहंदी डिज़ाइनिंग सेंटर्स और कंप्यूटर कोर्सेज़ के ज़रिए वसी पैमाने पर खिदमात अंजाम दी जा रही हैं। वाज़ेह है कि सफ़ा बैतुलमाल की जानिब से अब तक जनूबी हिंद की मुतादिद रियासतें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के अलावा महाराष्ट्र के मुख्तलिफ अजला में 4,500 से ज़ायद ठेला बंडियाँ, साज़ो सामान और हज़ारों सिलाई मशीनों की तक़सीम अमल में आ चुकी है। वाज़ेह है कि सफ़ा बैतुलमाल अपने सर्वे टीम के ज़रिए मुख्तलिफ मोहलजात का सर्वे करने के बाद बेसहाराओं, बेवाओं और यतीमों की तहक़ीक़ व तफ्तीश के बाद माहाना वज़ाइफ का सिलसिला गुज़िश्ता 12 साल से जारी रखे हुए है। इदारा मुस्तकिल तौर पर हर साल 300 यतीम बच्चों की फ़ीस अदा करता है। तालीमी साल 2024-25 में इदारे की जानिब से 257 बच्चों की फ़ीस और इनकी किताबों पर जुमला 30,22,094 रुपये खर्च किए गए हैं। ट्रस्टियान सफ़ा बैतुलमाल ने अवामुन्नास से अपील की है कि मज़ीद सैकड़ों यतीमों और बेवाओं की किफ़ालत के लिए आगे आए। एक बेवा का माहाना वजीफ़ा 1,000 रुपये और सालाना वजीफ़ा 12,000 रुपये। एक यतीम बच्चे की माहाना किफ़ालत 2,500 रुपये और सालाना किफ़ालत 30,000 रुपये है। अहल खैर हज़रात से बेवाओं और यतीमों की किफ़ालत लेने की अपील की गई है। सफ़ा बैतुलमाल के ज़ेर एहतमाम शहर हैदराबाद के अतराफ़ अकनाफ में सलम बस्तियों का सर्वे जारी है ताकि हकीकी मुस्तहक़ीन तक ताउन पहुँच सके। अलावा दीगर शोबाजात में खिदमात जारी है। सफ़ा सेंटर किशनबाग पर हमजहती खिदमात मुख्तलिफ प्लेटफार्म से अंजाम दी जा रही है। मसलन बीमारों के लिए बेड और ऑक्सीजन का इंतज़ाम, माइक्रो फाइनेंस के तहत बिलासूदी कर्ज वगैरह। सफ़ा क्लिनिक सेंटर किशनबाग, आपदा क्लिनिक संगारिनी कॉलोनी, सफ़ा डेंटल क्लिनिक किशनबाग पर इन 15 दिनों में जुमला 1,040 मरीज़ों की तशख़ीस और इलाज किया गया। सफ़ा बैतुलमाल के कायम करदा क़ुबा सेंटर जलपल्ली, अशरफ करीम सेंटर किशनबाग, आमिना सेंटर सैयद अली चबूतरा में कंप्यूटर क्लासेस, मेहंदी डिज़ाइनिंग और टेलरिंग सेंटर्स की क्लासेस और ट्रेनिंग जारी है। मज़कूरा तीनों सेंटर्स में मौसम गरमा की मुनासिबत से दीनी गरमाई कोर्सेज की क्लासेस का एहतमाम किया जा रहा है। अलावा इन तीनों सेंटर्स पर दस्तावेज़ात की दुरुस्तगी नेज़ नई दस्तावेज़ात की दरख्वास्तें ली जा रही हैं, जिसमें वोटर ID, आधार कार्ड, पैन कार्ड, ई श्रम कार्ड, आभा कार्ड और मैरिज सर्टिफिकेट वगैरह शामिल हैं। शोबा एरिया डेवलपमेंट के तहत तालीम और तरक्की से महरूम अफराद की काउंसलिंग की जाती है और इनकी रहबरी और रहनुमाई की जाती है। नीज़ मुस्तहक़ व नादार अफराद का इदारे की जानिब से ही मुख्तलिफ कोर्सेस व क्लासेस में दाखिला कराया जाता है।
صفا بیت المال کی ترغیب و تشویق اور امداد سے ہزاروں طلباء و طالبات نے 10ویں جماعت کی تکمیل کی ہے۔ صفا بیت المال کے زیر اہتمام شہر حیدرآباد و اطراف کے رہنے والے عوام و خواص کے لیے مغسلہ وین کا انتظام گزشتہ 5 سالوں سے جاری ہے، جس کے ذریعے غریبوں کے لیے مفت اور متمول افراد کے لیے معاوضے کے ساتھ مغسلہ وین کی سہولت مہیا کی گئی ہے۔ ان 15 دنوں میں شہر حیدرآباد کے مختلف مقامات پر 18 میتوں کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا گیا، جن میں 14 مقامات پر مغسلہ وین کا استعمال کیا گیا اور ایک مستحق میت کی تجہیز و تکفین کا ادارے کی جانب سے مفت انتظام کیا گیا۔ مرد و خواتین کی ٹیم نے غسل اور کفن کی خدمات انجام دی۔ صفا بیت المال، عثمانیہ ہاسپٹل، دارالشفا چارمینار دواخانہ، ENT ہاسپٹل کوٹی، ان تینوں معروف ہاسپٹلز میں واٹر پلانٹ نصب کر کے بیماروں اور تیمارداروں میں سال بھر صاف و شفاف فلٹرڈ پانی پلانے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے یہ ایسے دواخانے ہیں جہاں روزانہ سینکڑوں بیمار رجوع ہوتے ہیں۔ صفا بیت المال کی جانب سے با تنخواہ عملہ متعین ہے جو روزانہ ٹھنڈا اور فلٹر کیا ہوا پانی یہاں کے بیماروں اور تیمارداروں کو پلاتا ہے۔ ان 15 دنوں میں مذکورہ ہاسپٹلز کے بیماروں اور تیمارداروں میں 1,80,000 لیٹر ٹھنڈا فلٹرڈ پانی تقسیم کیا گیا۔ ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں موجود صفا بیت المال کی شاخوں کی خدمات پر ایک نظر۔ صفا بیت المال شاخ عادل آباد کے زیر اہتمام بیوہ خواتین و معذورین میں بلا تفریق مذہب ماہانہ وظائف کی تقسیم عمل میں آئی۔ بیوہ خواتین اور معذورین و مستحقین میں بروز پیر 5 مئی 2025 دفتر صفا بیت المال شاخ عادل آباد پر 26 مستحقین میں فی کس 500 کے حساب سے جملہ 13,000 روپے اور 2 مستحقین کو فی کس 1,000 روپے کل 15,000 روپے کے ماہانہ وظائف تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ بھینسا کے زیر اہتمام عصری اسکولوں کے طلباء و طالبات کے لیے دینی گرمائی کورسز کی کلاسز کا انعقاد عمل میں آیا۔ صفا بیت المال شاخ رائچور کے زیر اہتمام 50 مستحق افراد میں فی کس 300 کے اعتبار سے 15,000 روپے وظائف تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ ساگر کے زیر اہتمام ایک مریض کی ہنگامی طور پر 5,000 روپے طبی امداد کی گئی، نیز 40 بیوہ خواتین میں وظائف تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ کریم نگر کے زیر اہتمام بیوہ خواتین، معذورین، غربا، یتامہ میں ماہانہ وظائف کی تقسیم عمل میں آئی۔ ہر ماہ شہر کے مختلف محلہ جات کی بیوہ خواتین، معذورین، غربا، یتامہ میں پابندی سے وظائف تقسیم کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح 5 مئی 2025 کو صبح 11 بجے دفتر صفا کریم نگر پر مستحق افراد نے ماہانہ وظائف کے طور پر جملہ 45,000 روپے وظائف تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ چیتا پور کے زیر اہتمام غربا و مساکین کے درمیان وظائف کی تقسیم عمل میں آئی۔ صفا بیت المال شاخ چنچولی کے زیر اہتمام ٹھنڈے پانی کی سبیل قائم کی گئی ہے، جس کے تحت روزانہ 350 لیٹر ٹھنڈا پانی راہگیروں کو پلایا جاتا ہے۔ صفا بیت المال ہاسن کے زیر اہتمام 10 مریضوں کو فی کس 200 روپے جملہ 2,000 روپے طبی امداد دی گئی، نیز 2 معذورین کے گھروں پر راشن پہنچایا گیا۔ صفا بیت المال شاخ اورنگ آباد کے زیر اہتمام ایک بے روزگار شخص کے لیے روزگار اسکیم کے تحت چپل کی دکان لگا کر دی گئی۔ ایک اہم اور ضروری اعلان، عید الاضحیٰ کی مناسبت سے صفا بیت المال کے زیر اہتمام علماء کرام کی نگرانی میں مشترکہ قربانی اور دیہاتوں میں گوشت کی تقسیم۔ ہندوستان کے مختلف ریاستوں کے پسماندہ دیہی علاقوں میں مستحقین تک قربانی کا گوشت پہنچانے کا عظیم الشان منصوبہ، جن میں تلنگانہ، بہار، مہاراشٹر، مغربی بنگال، مدھیہ پردیش و دیگر شامل ہیں۔ فی بکرا 10,000 روپے، فی جانور 24,500 روپے، فی حصہ 3,500 روپے۔ نوٹ: صرف ایسے حصے لیے جاتے ہیں جن کا گوشت واقعی مستحقین میں تقسیم ہو۔ قربانی کے حصے بک کرانے کے لیے QR کوڈ اسکین کریں یا رابطہ کریں 24x7 ہیلپ لائن نمبر پر 8142211111، ویب سائٹ www.safabaitulmal.org۔ ناظرین گرامی، صفا بیت المال کی خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینہ 100، 200 یا 500 یا 1,000 روپے دے کر اپنی سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائیں تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ اپنے گھروں پر صفا کا چیریٹی باکس رکھ لیں۔ ہر روز اپنے بچوں سے اس میں صدقات کی رقم ڈلوائیں۔ اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بے ضرورت سامان صفا بیت المال کے حوالے کریں جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے۔ تعاون کے لیے ان نمبرات پر ربط کریں
8142211111۔ صفا بیت المال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ safabaitulmal.org ملاحظہ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔